बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके सामने उस पुल की कहानी रखते हैं जो बनाया गया। बहुत अजीबोगरीब पुल था, बड़ा खूबसूरत पुल था, बड़ा तारीखी पुल था। उस पर ट्रेन की पटड़ी बिछाई गई, लेकिन ये पुल बगैर सतूनों के था। कोई इसके नीचे सतून नहीं था। जब ट्रेन गुजारने का मौका आया तो कोई भी ड्राइवर ट्रेन इस पर से गुजारने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि इसके नीचे कोई सतून नहीं था, कोई थंब नहीं था। इसलिए हर ड्राइवर को अपनी जान की पड़ी हुई थी। अंग्रेज़ दौर था। ऐलान करवाया गया कि जो भी इसके ऊपर से ट्रेन को गुजार दे उससे बहुत बड़ा इनाम दिया जाएगा। ये खबर जेल में पहुंची। वहाँ पे जमाल रशीदी सजाए मौत काट रहा था सक्खर जेल में। उसने कहा, मुझे वैसे भी फांसी हो जानी है, तो मैं एक ट्राई करके देख लेता हूँ। अगर बच गया तो ठीक, नहीं तो फिर वैसे भी मुझे सजाए मौत तो अंग्रेज़ की तरफ से दे दी जानी है। तो उसने कहा कि मैं ट्रेन गुजारने के लिए तैयार हूँ। बाज़ रवायात में कहा जाता है कि अंग्रेज़ ने उसके साथ रब्ता किया कि तुम्हारी जान बख्शी कर दी जाएगी अगर तुम ट्रेन इसके ऊपर से गुजार दो। शायद वो ट्रेन चलाना जानता था। बहरहाल जमाल रशीदी की तरफ से इस पुल पर से ट्रेन गुजार दी गई और उसकी सज़ा न सिर्फ ये कि माफ़ हो गई बल्कि उसे इनाम भी दिया गया। ये जानने के लिए बड़ी कोशिश की कि जमाल रशीदी आखिरकार उसको सज़ाए मौत क्यों हुई थी, लेकिन इस बारे में कुछ पता नहीं चल सका। आ जाते हैं इस रिपोर्ट की तरफ जिसमें पुल के बारे में कहा गया है और शीदी के हवाले से भी उसी में बताया गया है। ये रिपोर्ट डेली डॉन में शाया हुई। दूर से सिडनी, हार्बर ब्रिज, टीनी ब्रिज, न्यू कैसल, जॉर्ज ब्रिज, वर्जीनिया, सैन फ्रांसिस्को, सान डिगो, लंदन और मुंबई के बंदरा वुरली ब्रिज जैसा नजर आने वाला शुमाली सिंध के जुड़वां शहरों रोहड़ी और सक्खर को आपस में मिलाने वाला मुनफरिद और तारीखी लांसडाउन पुल दुनिया भर में न सिर्फ सूबे बल्कि पाकिस्तान की पहचान बना हुआ है। यहाँ पे बताते चलें कि इस पुल का नाम रखा गया है लांसडाउन। लांसडाउन उन दिनों वायसराय हिंद थे, उनके नाम पर यह नाम रखा गया। उन्होंने इफ्तिताह के लिए आना था, लेकिन किसी वजह से वो इफ्तिताह पर ना आ सके। बहरहाल उनके नाम से पुल को मंसूब कर दिया गया। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया है कि आबादी के लिहाज से सूबे के तीसरे बड़े और शुमाली सिंध के अहम तरीन कारोबारी शहर सक्खर और रोहड़ी को मिलाने वाला लांसडाउन पुल न सिर्फ फ़न तामीर का शाहकार नमूना है, बल्कि इस पुल को बरसगीर के लोग एक सदी कबल दुनिया के अजायबात में भी शुमार करते थे। आज भी सिंध भर के लोग इसके शहर में डूबे हुए हैं। इस तारीखी पुल को बने हुए एक सदी से भी ज़ायद अरसा गुजर चुका है, मगर आज भी लोग इस पुल को देखने के लिए ऐसे आते हैं जैसे ये चंद साल कबल ही बनाया गया हो। पुल सिंध के इस हिस्से में वाक़ है जहाँ तफरीही मकामात बहुत कम पाए जाते हैं, इसलिए शुमाली सिंध के हज़ारों लोग इस पुल को कई सालों से तफरीही मकाम की गरज से देखते और याद करते आ रहे हैं। इस पुल की खूबसूरती और अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस पर सिंधी ज़ुबान के कई नामवर शायरों ने न सिर्फ शायरी की बल्कि उसका ज़िक्र सिंधी अफसानों, शादी ब्याह के मौक़े पर भी गाए जाने वाले ढोल की गीतों में मिलता है। इस पुल के हवाले से मौर्रख रहीमदाद खान मौलाई शीदी ने अपनी किताब तारीख़ सक्खर में लिखा कि लांसडाउन पुल 130 साल कबल उस वक्त बनाया गया जिस वक्त अंग्रेज़ सरकार ने सक्खर की कारोबारी अहमियत को मद्देनज़र रखते हुए वहाँ रेलवे लाइन बिछाने का मंसूबा बनाया। इससे पहले अंग्रेज़ सरकार कारोबार इंडस फ्लोटीला जहाज़ रानी कंपनी के ज़रिए बहरी जहाज़ों और बेड़ियों कश्तियों की मदद से होता था। कारोबार की बढ़ती हुई सरगर्मियों को मद्देनज़र रखते हुए अंग्रेज़ सरकार ने सूबा सिंध में रेलवे लाइन बिछाने का काम शुरू कर दिया और यूँ 1858 में कराची से कोटरी तक इंडस वैले स्टेट रेलवे की पहली लाइन बिछाई गई। बाद में रेलवे लाइन का दायरा सूबे के दीगर इलाकों में बढ़ाते हुए सक्खर तक लाइन बिछाने का मंसूबा बनाया गया। हुकूमत हिंद ने 1872 से सक्खर और रोहड़ी को मिलाने के लिए लांसडाउन पुल बनाने के मंसूबे पर गौर करना शुरू कर दिया था, लेकिन पुल बनाने की मंजूरी 1883 में दी गई। बाद वजूहात के बायस पुल का काम कुछ साल तक ताख़ीर का शिकार हुआ, लेकिन 1877 में बाकायदगी से पुल की तामीर का आगाज़ कर दिया गया। लांसडाउन पुल को दरिया के बीचों बीच बगैर सहारे के बनाया गया।
900 فٹ طویل یعنی 300 گز طویل پل سے بیک وقت 2 گاڑیاں گزر سکتی ہیں، جبکہ پیدل چلنے والوں کے لیے پل کی سائیڈ میں پیڈسٹل فٹ پاتھ بنایا گیا ہے۔ پل کی تعمیر میں استعمال کیا گیا لوہا کسی بھی پلر کے بغیر ڈیزائنر کی مہارت سے 1 صدی سے زائد عرصے سے وزن اٹھائے ہوئے ہے۔ پل کی تکمیل 2 سال کے مختصر عرصے میں مکمل کیے جانے کے بعد 25 مارچ 1889 کو پل کا افتتاح کر دیا گیا۔ افتتاحی تقریب کی صدارت ممبئی کے گورنر لارڈ رئی نے کی۔ تقریب میں سندھ کے کمشنر چارلس پرچلڈ، خیرپور ریاست کے والی میر مراد علی سمیت سندھ اور پنجاب کے اعلیٰ حکام اور دیگر بڑے لوگوں نے شرکت کی۔ گورنر لارڈز نے اپنی تقریر میں کہا کہ پل پر 40 لاکھ روپیہ خرچ آیا ہے۔ پل کی تعمیر میں 3300 ٹن لوہا استعمال ہوا ہے، جو انگلینڈ سے منگوایا گیا۔ گورنر نے کہا، افتتاحی تقریب میں وائسرائے ہند ہنری چارلس کیتھ پیٹی لانسڈاؤن خود آنا چاہتے تھے، لیکن افسوس کہ وہ نہ آ سکے، لیکن انہوں نے پل کو اپنے نام سے منسوب کرنے کی اجازت دی ہے۔ سندھ حکومت کے تحت شائع ہونے والے 60 سال پرانے رسالے مہران میں شائع ایک مضمون کے مطابق لانسڈاؤن پل کا ڈیزائن سر الیگزینڈر میڈوس رینڈل نے تیار کیا تھا، جبکہ پل کی تعمیر ایف رابرٹسن اور بیکویٹ نامی انجینئرز کی نگرانی میں ہوئی۔ پل کے ذریعے سندھ دریا کے دونوں کناروں پر موجود شہروں سکھر اور روہڑی کو آپس میں ملا کر اس پر ریلوے لائن بچھائی گئی۔ لانسڈاؤن پل کی تعمیر اور ریلوے لائن کی بحالی کے بعد انڈس فلوٹیلا نامی جہاز رانی کمپنی کا کاروبار بند ہو گیا اور دونوں شہروں کے قریب ہونے سے تجارت میں آسانی پیدا ہو گئی۔ پل پر بچھائی گئی ریلوے لائن پر 73 سال تک ریلوے چلتی رہی۔ 1962 میں پل کی کمزوری کے بعد ریلوے کا سفر بند ہوا۔ تاریخی پل کے کمزور ہونے کے بعد فیلڈ مارشل ایوب خان نے ایسا ہی ایک اور پل بنانے کا منصوبہ بنایا۔ لانسڈاؤن پل کے قریب ہی ایوب پل بنایا گیا، جس کا کام 6 دسمبر 1960 کو شروع جبکہ 6 مئی 1962 کو مکمل ہوا۔ ایوب پل پر ریلوے لائن بچھا کر لانسڈاؤن پل کو گاڑیوں کی آمد و رفت سمیت پیدل چلنے والوں کے لیے مختص کیا گیا۔ لانسڈاؤن پل کی طرز پر تعمیر کیے گئے ایوب پل سے نہ صرف لانسڈاؤن پل تباہ ہونے سے بچ گیا، بلکہ اس کی خوبصورتی میں بھی مزید اضافہ ہوا۔ ایوب پل کو بنے ہوئے بھی کئی دہائیاں ہو گئی ہیں، لیکن آج تک پاکستان میں کہیں بھی لانسڈاؤن پل جیسا پل تعمیر نہیں کیا جا سکا۔ پل سے منسوب ایک لوک کہانی کے مطابق جب لانسڈاؤن پل سے انگریز سرکار نے ریل کا سفر شروع کرنا چاہا تو کوئی بھی ٹرین ڈرائیور پل سے ریل چلانے کے لیے تیار نہ ہوا۔ پھر انگریز کو معلوم ہوا کہ جمال رشیدی نامی ایک قیدی جو پل سے ٹرین گزار سکتا ہے۔ انگریز سرکار نے جمال رشیدی سے معاہدہ کیا کہ اگر وہ پل سے ٹرین گزار گیا تو اس کی باقی سزا ختم کر دی جائے گی۔ جمال رشیدی نے جب کسی پلر کے بغیر بنائے گئے لانسڈاؤن پل سے ٹرین کو گزارا تو اس کے رشتہ داروں نے پہلی بار ہوج مالو گایا، جس کے بعد یہ گیت سندھ کا سب سے مشہور لوک گیت بن گیا۔ آج تک سندھ بھر کے لوگ خوشی کے وقت جوش سے ہوج مالو گاتے ہیں۔ ہوج مالو کی تاریخ کے حوالے سے بھی سندھ کے مورخین کے درمیان اختلاف پایا جاتا ہے، تاہم زیادہ تر مورخین کے مطابق ہوج مالو اس وقت ہی گایا گیا جب جمال رشیدی نے لانسڈاؤن پل سے ٹرین کو گزارا تھا۔ تو ذوالفقار علی بھٹو وزیر اعظم پاکستان رہے، اس دور میں یہ گانا ان کے جلسوں میں عموماً گایا جاتا، سنایا جاتا۔ جب ذوالفقار علی بھٹو بھارت گئے، جب پاکستان کے 93,000 قیدی جن میں 33,000 فوجی بھی تھے ان کی رہائی کے لیے مذاکرات کرنے تھے، تو ذوالفقار علی بھٹو کو پاکستان سے جب لاہور سے رخصت کیا جا رہا تھا تو اس موقع پر بھی ریڈیو پر براہ راست جو گانا نشر ہو رہا تھا ذوالفقار علی بھٹو کی یہاں سے روانگی کے موقع پر، وہ بھی ہیج مالو تھا۔ ہیج مالو بھٹو ہیج مالو، اس طرح سے وہ گانا گایا جا رہا تھا۔ بھٹو آ گیا میدان میں ہیج مالو، بھٹو آ گیا میدان میں ہیج مالو، یہ عموماً ذوالفقار علی بھٹو کے جلسوں میں گانا سنایا جاتا، گایا جاتا۔ اجازت دیجیے شیدی جمالو کا آپ کو
قصہ کہانی کیسی لگی؟ اللہ حافظ۔